तहरीक इंसाफ के रहनुमा अलीम खान के बाद अपोजिशन के एक अहम रहनुमा को नैब ने गिरफ्तार कर लिया है। तहरीक इंसाफ की हुकूमत आने के बाद यह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के किसी भी बड़े रहनुमा की पहली गिरफ्तारी है। नैब ने आमदनी से जायद असासों के केस में स्पीकर सिंध असेंबली आगा सिराज दुर्रानी को गिरफ्तार कर लिया है। स्पीकर हैं सिंध असेंबली के, सिर्फ एमपीए नहीं हैं बल्कि स्पीकर हैं। इस गिरफ्तारी पर पीपल्स पार्टी का सख्त रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है। सबसे अहम बात यह है कि पीपल्स पार्टी का दावा है कि नैब इस वक्त भी आगा सिराज दुर्रानी के घर के बाहर मौजूद है। पीपल्स पार्टी का एतराज है कि इस वक्त आगा सिराज दुर्रानी स्पीकर हैं, क्या वो फरार हो जाते जो उन्हें इस्लामाबाद से गिरफ्तार कर लिया गया। क्या वजह है कि एक ऐसे वक्त में उनके घर के बाहर इस वक्त नैब मौजूद है जब उनके घर में सिर्फ खवातीन हैं। ऐसा क्या कर दिया है सिराज दुर्रानी ने स्पीकर की गिरफ्तारी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुताबिक जमहूरियत को चैलेंज करना है। नैब ने आज अचानक इस्लामाबाद से स्पीकर सिंध असेंबली आगा सिराज दुर्रानी को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तारी के बाद जारी होने वाले नैब एलामिये के मुताबिक नैब कराची ने नैब रावलपिंडी और नैब हेडक्वार्टर्स के इंटेलिजेंस विंग की मदद से स्पीकर सिंध असेंबली आगा सिराज दुर्रानी को गिरफ्तार कर लिया है। अब इस इंटेलिजेंस विंग की ज़रूरत क्यों पेश आई? आगा सिराज दुर्रानी कराची में ही होते हैं, सिंध असेंबली के इजलास होते हैं तो बतौर स्पीकर उसकी सदारत करते हैं। ऐसा क्या हुआ कि वो जब पिंडी में मौजूद थे, इस्लामाबाद में मौजूद थे तो इंटेलिजेंस विंग के ज़रिए नैब कराची ने नैब पिंडी को बताया और फिर गिरफ्तारी हुई। नैब के मुताबिक मुलजिम पर आमदनी से जायद असासे बनाने का इल्ज़ाम है। आगा सिराज दुर्रानी को इस्लामाबाद के निजी होटल से गिरफ्तार किया गया है। नैब काफ़ी अरसे से आगा सिराज दुर्रानी के खिलाफ तहकीकात कर रहा है। उनके खिलाफ फंड्स में खुर्द-बुर्द और इख्तियारात से तजावुज़ का भी इल्ज़ाम है। नैब के मुताबिक आगा सिराज दुर्रानी को नैब कराची ने चेयरमैन नैब की हिदायत पर गिरफ्तार किया और उनकी गिरफ्तारी का मामला नैब हेडक्वार्टर्स ने हैंडल किया। नैब के मुताबिक आगा सिराज दुर्रानी को कराची, हैदराबाद, शिकारपुर और सक्खर में उनकी जायदादें हैं। ये उन पर इल्ज़ाम है। ये जायदादें आगा सिराज दुर्रानी और उनके घर के 11 अफराद के नाम हैं। आगा सिराज दुर्रानी नैब को अपनी जायदादों के ज़राए आमदनी से मुताल्लिक मुतमईन नहीं कर सके। इस हवाले से नैब स्पीकर सिंध असेंबली के खिलाफ तहकीकात कर रहा है। नैब ACCP से आगा सिराज दुर्रानी और उनके अहल खाना की कंपनियों का रिकॉर्ड भी ले चुका है। दिसंबर में नैब ने आगा सिराज दुर्रानी को तलब भी किया था मगर नैब के मुताबिक वो पेश नहीं हुए। इसके अलावा नैब आगा सिराज दुर्रानी के खिलाफ गैर कानूनी भर्तियों और करप्शन के इल्जामात की भी तहकीकात कर रहा है। हुकाम ने आज ही आगा सिराज दुर्रानी को इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत में पेश भी कर दिया और अदालत से मुलजिम के 7 रोज के राहदारी रिमांड की दरख्वास्त भी कर दी, जिस पर अदालत ने पूछा कि इतने दिन क्यों मांगे जा रहे हैं, मुलजिम को जल्द अज जल्द मुतल्लिका अदालत में पेश करें। नैब ने मौक़िफ़ अपनाया कि मौसम की खराबी के बाइस 7 दिन के रिमांड की दरख्वास्त की गई है। इस मौके पर आगा सिराज दुर्रानी ने अदालत को बताया कि उनकी आज शाम 7 बजे कराची वापसी की फ्लाइट थी, जिस पर नैब हुकाम ने अदालत से कहा कि कोशिश की जाएगी कि मुलजिम को आज ही कराची वापस भेज दिया जाए। जिसके बाद अदालत ने नैब की जानिब से 7 दिन के राहदारी रिमांड की दरख्वास्त मुस्तरद करते हुए 3 दिन का राहदारी रिमांड मंजूर कर लिया और उन्हें कराची की मुतल्लिका अदालत में पेश करने का हुक्म दे दिया। अदालत में पेशी के मौके पर आगा सिराज दुर्रानी ने मीडिया से गैर रस्मी बातचीत भी की। उन्होंने कहा कि मैं इस्लामाबाद में एक दावत पर आया था और मुझे गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तारी के बारे में पहले मुझे इतला ही नहीं दी गई और ना ही नैब दफ्तर बुलाया गया। नैब की तरफ से एक प्रोफार्मा भेजा गया था जिसे मैंने पुर करके वापस भेज दिया था। आगा सिराज दुर्रानी ने कहा कि अदालत में अपना केस लड़ूंगा, सबको पता है कि क्या हो रहा है। नैब ने आज कराची में आगा सिराज दुर्रानी के घर पर छापा भी मारा, जिस पर सूबाई वुज़रा ने एहतजाजी धरना भी दिया हुआ है। सिंध के मुशीर इत्तलात मुर्तज़ा वहाब ने ट्वीट की कि नैब आगा सिराज दुर्रानी के घर पर गुज़िश्ता 3 घंटे से है। उनकी अहलिया, बेटियां और बहू घर पर हैं और कोई मर्द आस पास नहीं है। क्या ये दुरुस्त है? क्या ये इंसाफ है? इसी तरह सिंध के वज़ीर बल्दियात सईद गनी ने ट्वीट किया कि आगा सिराज दुर्रानी के घर के खवातीन गुज़िश्ता 4 घंटे से नैब और रेंजर्स की गैर कानूनी हिरासत में हैं। कोई मर्द घर पर नहीं है, हत्ता कि खवातीन वुज़रा को भी घर में जाने नहीं दिया जा रहा। इस वक्त क्या सूरत हाल है, वहाँ पर मौजूद नुमाइंदे कामरान रज़ी हमारे साथ मौजूद हैं। हम उनसे इस हवाले से सूरत हाल जानेंगे। हम कोशिश करेंगे कि हमारे साथ कामरान
भी इस वक्त मौजूद हों और मुर्तज़ा वहाब भी हमारे साथ मौजूद हों कामरान रज़ी के साथ साथ, और उनका भी मौक़िफ़ मालूम करें कि इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क्या पॉलिसी है, क्योंकि अब से कुछ देर पहले वज़ीर आला हाउस में इजलास हुआ है काबीना का, उसमें इस हवाले से बात हुई है और उसके बाद वज़रा आगा सिराज दुरानी के घर गए हैं। आगा सिराज दुरानी की गिरफ्तारी, अचानक गिरफ्तारी पर अपोजिशन का सख्त रद्द-ए-अमल सामने आया है, मगर हुकूमत ये समझती है कि नैब आज़ाद है और वो कार्रवाइयाँ कर रही है। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने कहा कि नैब की कार्रवाई से हमारा कोई लेना देना नहीं, हम लाताल्लुक हैं। हम समझते हैं कि यहाँ पे जो भी नैब ने कार्रवाई की है उसमें हुकूमत से तो ज़ाहिर है नैब नहीं पूछता, खुद हमारे सीनियर मिनिस्टर जो थे पंजाब के उनको गिरफ़्तार किया गया और आज जो है वो उन्होंने स्पीकर साहब को, स्पीकर सिंध असम्बली जो है उनको अरेस्ट किया है। इस सारे मामले में हुकूमत का कोई लेना देना नहीं है, हम लाताल्लुक हैं जहाँ तक कि नैब की कार्रवाइयाँ हैं उनसे। लेकिन हम ये समझते हैं कि एहतसाब के अमल को सियासत से जोड़ना मुनासिब नहीं होगा और लिहाजा इम्पॉर्टेंट है कि एहतसाब का अमल इंडिपेंडेंट रहे, वो आज़ादाना चले। और जिस तरह से हमने जहाँ जहाँ पर आपने देखा कि नैब की कार्रवाई हुई है, चाहे वो हमारे अपने ही लोगों के ख़िलाफ़ हुई है, हमने जो रूल ऑफ लॉ है उसको सपोर्ट किया है। इससे पहले भी जो गिरफ्तारियां हुई उस पर हुकूमत ने यही मौक़िफ़ अख्तियार किया। इंक्वायरी के मरहले में चेयरमैन नैब के सवाबदीदी इख्तियारात के तहत जिसको चाहे गिरफ्तार करने का अमल एहतसाबी अमल पर मुसलसल सवालात उठा रहा है। माजी में यही होता आया है, जिसको चेयरमैन नैब चाहते हैं गिरफ्तार कर लेते हैं। कोई इंक्वायरी की स्टेज पर गिरफ्तार हो जाता है और कोई रेफरेंस की स्टेज पर भी गिरफ्तार नहीं होता। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी के खिलाफ 11 साल तक मुकदमा चलते रहे मगर साबित नहीं हो सके, इसलिए अब उन्हें यह कहने का मौका मिलता है कि उनके खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयाँ की गई। और अब जिस तरीके से नैब कार्रवाइयाँ कर रहा है, मुख्तलिफ रहनुमाओं को फिर से मौका दे रहा है। सिंध से ही आसिफ अली जरदारी के करीबी दोस्त डॉक्टर आसिम को गिरफ्तार किया गया, उनके खिलाफ 462 अरब के करप्शन का इल्ज़ाम लगाया। डॉक्टर आसिम को अगस्त 2015 में गिरफ्तार किया गया। नैब ने दावा किया कि उनके पास बाकायदा सबूत हैं इतनी मैसिव करप्शन के, उन पर दहशतगर्दों की मुआवनत और करप्शन के इल्जामात लगे। फिर 2016 में उन पर फर्द जुर्म आयद हो गई, 3 साल हो गए, अब तक जुर्म साबित नहीं हो सका। इसलिए एहतसाबी अमल का जो तमाशा है वो बनता महसूस होता है। नैब के ऊपर सवाल उठ रहे हैं, सवाल उठता है कि इस सब पर एहतसाब करने वाले नैब का एहतसाब कौन करेगा। अरबों रुपए की करप्शन का इल्जाम 2015 में डॉक्टर आसिम पर लगाकर गिरफ्तार किया, फिर कुछ साबित नहीं किया, एहतसाबी अमल को मुतनाज़े बना दिया, तो नैब का एहतसाब कौन करेगा। आगा सिराज दुरानी की गिरफ्तारी के बाद साबिक सदर और पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी ने मीडिया से बात की। उन्होंने स्पीकर सिंध असेंबली की गिरफ्तारी की मजम्मत की और सवाल उठाया कि आगा सिराज दुरानी को इस्लामाबाद से क्यों गिरफ्तार किया। उन्होंने स्पीकर की गिरफ्तारी को जमहूरियत को चैलेंज करना करार दिया। आज मेरे प्रोविंशियल असेंबली के स्पीकर को ने अरेस्ट किया है यहाँ इस्लामाबाद में, तो ये कोई मंगी साहब हैं, सिंध से लाए हैं जो कि अरेस्ट कर रहे हैं हमारे सिद्धियों को। तो ये पहले भी हुआ है, हमेशा हर दौर में अपनों ने ही दगा की है, ये कोई नई बात नहीं है। तो मैं उसको कंडेम करता हूँ। आगा सिराज को इस्लामाबाद से क्यों आपने गिरफ्तार करना होता तो आप वहाँ से ही कर लेते, कराची से। कोई वो छुप के तो नहीं रह रहा था, स्पीकर था, रोज आ रहा था। और स्पीकर इज एन ऑटोनोमस फिगर। स्पीकर को गिरफ्तार करने को इस डेमोक्रेसी को ही चैलेंज कर रहे हैं आप। अब फिर जिस तरीके से नैब ने आगा सिराज दुरानी की, जो कि स्पीकर सिंध असेंबली ने गिरफ्तारी की है, सवालात उठ रहे हैं। अगर आगा सिराज दुरानी ने करप्शन की है तो वो एक स्टेज पर पहुंचकर नैब गिरफ्तार कर सकता था, कराची से गिरफ्तारी हो सकती थी। इंक्वायरी की स्टेज है, उन्हें पहले बुलाया भी नहीं, इंक्वायरी भी नहीं हुई उस तरीके से और गिरफ्तार कर लिया है। तो जब करप्शन का अगर मामला आगे जाके होगा भी तो मुतनाज़ हो जाएगा, जैसे कि मुख्तलिफ दूसरे केसेस में नजर आया है। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने अपने केस के हवाले से भी बात की। उन्होंने कहा कि नैब के सामने पेश होंगे, मगर इस वक्त जो मामला है वो आगा सिराज दुरानी का है। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है मुर्तज़ा वहाब जो कि मुशीर इत्तलात बराए वज़ीर आला सिंध हैं और वो गालिबन इस वक्त आगा सिराज दुरानी के घर के बाहर से ही हमें ज्वाइन कर रहे हैं, जहां पर काबीना के दूसरे लोग भी पहुंचे हैं, जैसा कि हमें बताया जा रहा है। मुर्तज़ा वहाब साहब, बहुत शुक्रिया। आप इस वक्त पहले काबीना का इजलास हुआ और उसके बाद आप सब क्या आगा सिराज दुरानी साहब के घर के बाहर मौजूद हैं और क्या वजह है उसकी? हाँ, बहुत शुक्रिया, आपने इस इम्पोर्टेंट इशू पर बात करने का मुझे मौका दिया। आज बिल्कुल वज़ीर आला सिंध की सरबराही में एक काबीना का वज़ीर आला सिंध की सरबराही में एक काबीना का इजलास हुआ, गैर रस्मी इजलास था।
اجلاس کے اندر کنڈیم کیا گیا یہ جو عمل تھا نیب کی جانب سے اسپیکر سندھ اسمبلی کو حراست میں لینے کا، اس کو کنڈیم کیا ہم نے. اس کے بعد ہم کو یہ اطلاع ملی کہ ان کی جو فیملی ہے جس کے اندر اس وقت کوئی مرد جو ہے وہ موجود نہیں ہے، ان کی بیگم صاحبہ، ان کی 3 بیٹیاں، ان کی 3 بیٹیاں اور ان کی جو بہو ہیں وہ اس وقت گھر میں محسوس. کوئی مرد فیملی کا اس وقت گھر کے اندر موجود نہیں ہے اور نیب والے پتہ نہیں کیا تفتیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، کیسے کس بیسس کے اوپر انہوں نے ان کی بیگم صاحبہ کو، ان کی بیٹیوں کو، ان کی بہو کو کنفائن کیا ہوا ہے، وہ کیوں نہیں باہر آ سکتی. تو کابینہ کے اراکین اسی مقصد اپنی خواتین اراکین کے ساتھ آئے کہ چلے اگر ہمیں اجازت نہیں ملتی تو کم از کم جو ہماری خواتین اراکین ہیں وہ پہنچ جائیں گھر کے اندر اور وہ خواتین کو کم از کم تسلی دے سکے، ان کو کھانا پہنچا سکے. لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اسپیکر سندھ اسمبلی کا جو گھر ہے اس کے دروازے دونوں بند کیے جا چکے اور ہمیں کی اجازت نہیں مل رہی. میں سمجھتا ہوں کہ جو کارروائی کرنی ہے کے خلاف پاکستان پیپلز پارٹی نہیں ہے، لیکن یہ جو طریقہ کار ہے کہ فیملی کو ہراساں کیا جا رہا ہے، یہ جو طریقہ کار ہے کہ کوئی گھر کی جو 4 دیواری ہے، جو خواتین کا پردہ ہوتا ہے، اس کو آپ پامال کر رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں یہ غلط چیز ہے. اور اسی لیے سولیڈیرٹی شو کرنے کے لیے سندھ کی آج ساری کابینہ تاکہ ہم آغا صاحب کی فیملی کو بتا سکیں کہ سندھ کی عوام ان کے ساتھ ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کی اعلیٰ قیادت ان کے ساتھ ہے اور سندھ حکومت کی جو کابینہ ہے وہ ان کے ساتھ ہے. ہم ابھی بھی سمجھتے ہیں مگر مرزا آپ ساتھ ہیں ان کے اس طریقہ کار کے حوالے سے. نیب نے جس طریقے سے اچانک ان کو اسلام آباد میں گرفتار کر لیا اور پھر ان کے گھر کے باہر اگر موجود ہے، طریقہ کار جو اپنایا گیا ہے اس کے حوالے سے آپ ان کے ساتھ ہیں نا. اگر بعد میں کوئی کرپشن ثابت ہوتی ہے اور نیب اسے ثابت کرنے میں کامیاب ہوتا ہے تو اس کے خلاف نہیں ہے، انکوائری ہو، انویسٹیگیشن ہو، اس کے خلاف نہیں ہے. جو طریقہ کار ہے اور یہ جو ثوابدیدی اختیارات بار بار چیئرمین نیب اپنے استعمال کر کے نیب کو ہی کنٹروورشل کیے جا رہے ہیں، اس پر آپ ساتھ ہیں. آپ نے بالکل صحیح بات کی. پاکستان پیپلز پارٹی احتساب کے عمل کے خلاف نہیں ہے. ہم کہتے ہیں یہ پک اینڈ چوز نہیں ہونا چاہیے. ہم یہ کہتے ہیں پہلے آپ عدالت کے اندر کیس ثابت کریں، کیس ثابت کرنے کے بعد جس شخص جرم ثابت ہوتا ہے اس کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے. آپ نے خود مثال دی آصف علی زرداری صاحب کی، آپ مثال آپ کو یاد ہوگی حامد سعید کاظمی کی. یہ سب لوگ وزراء تھے، اسائنمنٹس پہ تھے، ریپرزینٹ کرتے تھے، سیاستدان تھے، ان کو اریسٹ کیا، بڑے عرصے تک یہ کنفائنمنٹ میں رہے لیکن ایک جرم ان لوگوں کے خلاف ثابت نہیں ہوا اور ہر کیس کے اندر ان کو باعزت بری کیا. آپ میمن صاحب کی مثال، ڈاکٹر عاصم صاحب کی مثال آپ کے سامنے موجود ہے. ہم کہ آپ تفتیش کریں، صحیح طریقے سے کریں، جو کوآپریشن آپ کو کسی بھی شخص سے چاہیے آپ وہ حاصل کریں، لیکن جرم کو ثابت کرنے کے بعد. اور آپ کو یاد ہوگا شادب صاحب کہ میں نے یہی موقف جب شہباز شریف صاحب کو اریسٹ کیا گیا تھا یا جب علیم خان صاحب کو اریسٹ کیا گیا تھا تب بھی اپنایا تھا، کیونکہ میں قانون کے طالب علم کے مرتضی وہاب یہ فیصلہ نہیں کرے گا، شاذب خانزادہ نہیں کرے گا، پاکستان کی عدالت یہ فیصلہ کرے گی کہ آیا کسی شخص نے اپنے اختیارات کا غلط استعمال کیا ہے. میں سمجھتا ہوں جس طریقے سے نیب کارروائی کر رہی ہے یہ غلط ہے. دوسرا جو صاحب، کیا آغا سراج درانی صاحب وہ واحد سیاستدان ہیں جن کے خلاف انکوائری چل رہی ہے؟ اس وقت پنجاب کے جو اسپیکر ہیں پنجاب اسمبلی کے، ان کے خلاف انکوائری نہیں چل رہی. کیا معزز قومی اسمبلی کے خلاف، کیا وزیر اعظم پاکستان کے خلاف انکوائری نہیں چل رہی اور بہت سارے وفاقی وزراء کے خلاف انکوائری نہیں چل رہی؟ تو میں سوال پورا ہوں بحیثیت پاکستان پیپلز پارٹی کے، یہ پاکستان پیپلز پارٹی مگر مرزا صاحب آپ نہیں سمجھتے کہ یہ جو دوہرا معیار، یہ دوہرے معیار پر اور تحریک انصاف پر تنقید کا سوال اب اٹھتا نہیں ہے؟ کیونکہ خود تحریک انصاف کے سینئر وزیر علیم خان کو پنجاب میں اچانک گرفتار کر لیا. پہلے کچھ بتاتے نہیں تھے، پوچھتے نہیں تھے، ثبوت کوئی آئے نہیں باہر سے ایم ایل ایز کے تحت، بتایا نہیں کہ کیا آیا ہے اور انہیں گرفتار کر لیا. تو یہ نیب کے کنڈکٹ پر سوال اٹھ رہا ہے کہ نیب بطور ادارہ موجودہ چیئرمین کے ماتحت کس طریقے سے آپریٹ کر رہا ہے کہ کسی کو گرفتار کر لیتے ہیں، جس کو دل چاہتا ہے، جس کو دل چاہتا ہے نہیں گرفتار کر لیتے. یہ تحریک انصاف پر کم اور نیب پر سوال اٹھ رہا ہے. ڈسکریمنیشن کا سوال علیم خان کی گرفتاری کے بعد ختم ہو گیا. نیب بطور ادارہ اس وقت کنٹروورشل ہو رہا ہے، جس کو تحریک انصاف بھی تنقید کر رہی ہے، آپ بھی کر رہے ہیں، نون بھی کر رہی ہے. دیکھیے
تو یہ ٹو رانگز ڈونٹ میک اے رائٹ. میں نے علیم خان صاحب کا وقت بھی شہباز شریف کے وقت بھی اس فیصلے کو کنڈیم کیا تھا, لیکن میں تو ایک بہت معمولی آدمی ہوں. میرے رائٹس کو گارنٹی کون کرتا ہے؟ وزیر اعظم پاکستان کرے گا, صدر مملکت کرے گا. وزیر اعظم پاکستان کو کنڈیم کرنا چاہیے نا کہ اگر کسی شخص کے فنڈامنٹل رائٹس کو وائلیٹ کیا جا رہا ہے تو اس بات کی یقین دہانی تو وزیر اعظم پاکستان بھی کریں گے, صدر مملکت بھی کریں گے. آپ مجھے بتائیں, آغا جو ہیں وہ اسمبلی کے سندھ کی عوام نے الیکٹ کر کے جس اسمبلی کو بھیجا ہے اس کے وہ کسٹوڈین اسپیکر ہیں, وہ چلانے والے ہیں, وہ ضامن ہے اس بات کے کہ سندھ کی عوام کو اس کے حقوق ملیں. اگر اس شخص کے خود حقوق کو پامال کیا جائے تو مناسب بات تو یہ ہوتی کہ بجائے اس کے وفاقی حکومت کہتی کہ ہم اس میں انوالو نہیں ہے, کیونکہ وفاقی حکومت آپ کو یاد ہوگا بار بار ان اداروں کی ترجمانی کرتی تھی اور بار بار یہ کہتی تھی کہ آپ دیکھیے گا کیا کارروائی ہوگی اور کس طریقے سے سندھ کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت نہیں ہوگی. میں سمجھتا ہوں اگر وفاقی حکومت بھی اس وائلیشن آف فنڈامنٹل رائٹ کے اوپر کھڑے ہو, اگر عزت مآب وزیر اعظم پاکستان عمران خان نیازی صاحب بھی سندھ کے حقوق کی پامالی کے خلاف کھڑے ہوں, تو میں سمجھتا ہوں ہم سب اس بات کو خوش آمدید کہیں گے. بٹ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے نہ وزیر اعظم, نہ وفاقی کابینہ, نہ صدر مملکت نے ہر ادارہ کیا اس ملک میں ان اکاؤنٹیبل رہے گا. وزیر اعظم عمران خان نے صحافیوں سے جو اسمبلی میں غیر رسمی گفتگو کی ہے, جو کہ رپورٹ ہوئی ہے, اس میں تو جو لفظ استعمال کیا ہے وہ شاید آپ کو پسند آئے گا نہیں. آغا سراج درانی صاحب کے حوالے سے وہ چور لٹیرے کا ہی حوالہ دیتے نظر آئے ہیں, تو کوئی اچھے الفاظ نہیں استعمال کیے وزیر اعظم عمران خان نے. آپ مجھے شادب یہی میں سمجھتا ہوں یہی افسوسناک عمل ہے. وزیر اعظم پاکستان جو ہے کسی ایک صوبے کے نہیں ہے, کسی ایک سیاسی جماعت کے نہیں ہے, وہ پاکستان کے وزیر اعظم ہیں. جب ہمارا چیئرمین پاکستان سے باہر جاتا ہے کوئی بات نہیں کرتا وزیر اعظم کے خلاف. کیوں؟ کیونکہ وہ فیڈریشن کو ریپرزینٹ کر رہا ہے. وزیر اعظم کو چاہیے بائی پارٹیزن ہو کے ایکٹ کریں. آج اگر ہمارے ساتھ یہ کارروائی ہو رہی ہے ان کے ساتھ بھی ہو رہی ہے. آپ کو یاد ہوگا 2011-12 میں جب ہم نیب کے قانون میں تبدیلی لانا چاہتے تھے, نون لیگ نے ہمارا ساتھ نہیں دیا, یہ سوچ کے کہ پیپلز پارٹی کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے. آپ نے دیکھا بعد میں وہی نیب کا قانون پی ایم ایل این کی لیڈرشپ کے خلاف استعمال ہو. میں گزارش کرنا چاہوں گا, میں کوئی غلط بات نہیں کر رہا, میں قانون کے اصول کی بات کر رہا ہوں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر قانون کا اصول یہ ہے کہ فیصلہ کسی کی کنوکشن کا, کسی کے کرائم کا, کسی شخص کو کسی ادارے عدالت کو کرنا ہے تو بہت شکریہ مرزا صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے.